We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Jinjua and Associates Limited. Cool Max. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और वीडियो के साथ। और आज जिस मौजू पे मैं बात कर रही हूँ वो डेफिनेटली दुनिया के तमाम मुसलमानों के लिए एक बड़ी अचंभे की बात होगी। आप लोग हैरान भी होंगे, परेशान भी होंगे, बल्कि सिर्फ मुसलमान नहीं, वो तमाम लोग जो इस बात पर यकीन रखते हैं कि हमें एक रिलीजियस फ्रीडम जो है वो मिलना चाहिए। और हम लोग एक ही रिलीजन से जब ताल्लुक़ होता है और हमारे डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं तो एक अजीब सी कैफियत भी बर्पा हो जाती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि इंडिया में एक शख्स, इसका नाम वसीम रिजवी है, और वसीम रिजवी एक फ़िल्म प्रोड्यूसर भी है। और वो जो एक बोर्ड है, सेंट्रल वक्फ बोर्ड, शिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड, उसका उत्तर प्रदेश में एक्स चेयरमैन भी रह चुका है, यानी कि चेयरमैन था वो शिया वक्फ बोर्ड का, लेकिन एक फ़िल्म प्रोड्यूसर है। उसने एक केस सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल किया, और वो केस ये था कि कुरान मजीद यानी कि कुरान पाक के अंदर 26 ऐसी आयात हैं जिनको रिमूव कर देना चाहिए, जिनको हटा देना चाहिए, क्योंकि खुदा न खास्ता, मतलब मुझे अजीब कहते हुए भी अजीब सा फील हो रहा है कि उसके मुताबिक वो जो 26 आयात हैं वो लोगों को इंसाइटमेंट देती हैं और जिहाद पर उकसाती हैं, और जिसकी वजह से इंडिया में बिलखसूस और पूरी दुनिया में इसको लेकर जो मुस्लिम फैनेटिक्स हैं वो जिहाद करते हैं और एक दूसरे की जान लेते हैं, एक दूसरे को बीहेड करते हैं। इसलिए इन 26 आयात को निकाल देना चाहिए कुरान पाक से। जैसे ये खबर फैली तो पूरी दुनिया में कोहराम मच गया, इंडिया में ख़ास तौर पर, और क्योंकि वो ख़ुद शिया है, और जिसकी वजह से उसने एक एक्सप्लेनेशन दी है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जो मुख्तलिफ़ खलीफा आए, खुलफा आए, उन्होंने जब इसको तहरीरी तौर पर कुरान पाक को लिखा तो उसमें मुख्तलिफ़ तब्दीलियाँ उन्होंने की, खुदा न खास्ता ये उसका वर्जन है। लेकिन हमारा ईमान ये, हम ये समझते हैं कि कुरान पाक का एक एक लफ्ज़ सच है, और एक एक लफ्ज़ जो है, एक आयत जो है वो जब वही की सूरत में आती थी तो उसको फ़ौरन लिख लिया जाता था। इस वजह से उसके अंदर किसी भी किस्म की तब्दीली की कोई गुंजाइश नहीं है। बहरहाल इसको कंडेम किया, जो उलमा काउंसिल्स हैं इंडिया में उन्होंने कंडेम किया। उसके अलावा ख़ास तौर पर जो शिया काउंसिल है उन्होंने कंडेम किया। उन्होंने भी कहा कि वसीम रिजवी का अपना ज़ाती फेल है, ये वो खुद ये समझता है। सुप्रीम कोर्ट को भी कहा है कि ये दरख्वास्त को फौरी तौर पर खारिज किया जाए, इससे तमाम मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंची है, और हमारा इससे किसी किस्म का कोई एसोसिएशन नहीं है। अब ये वसीम रिजवी है कौन? जैसे मैंने पहले बताया कि वसीम रिजवी जो है वो एक फ़िल्म प्रोड्यूसर है, और उसने एक फ़िल्म भी बनाई थी, बल्कि उसने ये कहा है अपने एक लेटेस्ट इंटरव्यू में कि जब से उसने ये किया है, पिटीशन दायर किया, उसको हज़ारों लाखों फ़ोन्स आए हैं, टेक्स्ट मैसेजेस आए हैं, और उसमें उसको जान से मार देने की धमकी दी गई है। और लेकिन वो ये समझता है कि मेरे साथ आप लड़े नहीं, बल्कि अगर मैं गलत आपको बात कर रहा हूँ तो आप मुझे उस पर कंडेम करें और मुझे बताएं कि मेरी गलती क्या है, मेरे साथ आप एक डायलॉग करें, बजाय इसके कि आप मुझे गालियाँ दें, धमकियाँ दें और मुझे मारने की धमकी दें। और ये भी खबर आई है उसके मुताबिक कि 20 लाख की बाउंटी है उसके सर पे, कि ये कहा गया कि जो उसको कत्ल करेगा उसको 20 लाख रुपए, पाउंड्स या डॉलर्स जो भी हैं वो दिए जाएंगे। इस बारे में मुझे कंफर्मेशन नहीं है कि उसको ये धमकी कहाँ से और किसने उसके सर की बाउंटी रखी है। लेकिन एक अच्छी खबर ये है कि बीजेपी का जो वैली में जो उनको जो रिप्रेजेंट करते हैं उन्होंने कंडेम किया इसको, और कहा है कि ये किसी भी तरह से बीजेपी इस किस्म की जो हेट्रेड है एक दूसरे रिलीजन के हवाले से या किसी भी शख्स को जो एक ख़ास मज़हब से जिसका ताल्लुक़ है उसके ख़िलाफ़ इस किस्म की कोई भी जो कोशिश करेगा वो उसके ख़िलाफ़ है, और उसको कंडेम करते हैं। और उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट से कहा कि इस दरख्वास्त को फ़ौरन खारिज किया जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वसीम रिजवी ने ऐसा क्यों किया होगा? कुछ लोग कह रहे हैं क्योंकि वो शिया है, इसलिए वो हम जो खुलफाए राशिदीन हैं उनके हवाले से या उनके उस रूल के हवाले से उसकी वो क्योंकि उसको वो लोग उस पर बिलीव नहीं करते, या जो भी एक शिया मकतबा फ़िक्र है उस हवाले से लोग उनको कंडेम करें कि क्योंकि वो एक शिया सोच का मालिक है, शायद इसलिए। लेकिन जैसे आपको मैंने पहले बताया कि इंडिया में जो शिया काउंसिल है उन्होंने अल्टीमेटली रिजेक्ट किया है वसीम रिजवी के इस मूव को। उन्होंने कहा है कि इसने गलत किया है, बल्कि शिया काउंसिल ने भी सुप्रीम कोर्ट को ये कहा है कि आप बराए मेहरबानी ये जो इसकी पिटीशन है इसको रिजेक्ट करें। सो प्लीज़ आप वो तमाम लोग जो ये समझते हैं
کہ بینگ اے شیعہ اس نے یہ کیا, وہ شیعہ موٹیویٹڈ تھا, نو, بیکاز انہوں نے, کیونکہ شیعہ ہوں آپ سنی ہوں آپ بریلوی ہو, کسی بھی مکتبہ فکر سے آپ کا تعلق ہے, کسی بھی اسکول آف تھاٹ سے آپ تعلق رکھتے ہیں, قرآن پاک کی ایک ایک آیت, ایک ایک ورس, ایک ایک صورت پہ سب کو یقین ہے, اور اس کو چینج کرنے کا یا خدا نہ خواستہ اس کو omit کرنے کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. سو یہ تو بات ایک طرف غلط ہوگی. یہ وسیم رضوی کا اپنا ذاتی فیل ہو سکتا ہے. پھر آج کل لوگ جو ہیں کیونکہ ماڈرن سوچ کے مالک ہیں, جو ماڈرن سوچ میں بات آتی ہے ان کی, تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ماڈرنٹی میں سب کچھ جائز ہے. پھر اس نے رام پر ایک فلم بنائی تھی, کیونکہ وہ فلم پروڈیوسر بھی ہے, اس کا بھی اس بات سے کوئی تعلق نہیں ہے, کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہم کسی اور ریلیجن سے تعلق رکھنے والے کی کوئی دل آزاری کریں. سو یہ ایک بیس لیس بات ہے. لیکن سوال یہ ہے اور لمحہ فکریہ یہ ہے, اور وسیم رضوی کی جو پٹیشن ہے یہ پٹ جائے گی, اس کو ریجیکٹ ہو جائے گی, اس سے کچھ نہیں ہونے والا, کیونکہ پوری دنیا کے مسلمان جو ہیں اس کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ اس قسم کی سوچ کے لوگ اگر آ رہے ہیں, جنم لے رہے ہیں, تو کیا ان کے ساتھ ڈائلاگ ہونا چاہیے؟ کیا ان کے ساتھ بیٹھ کر جو علماء ہیں ان کو ان کو کنفرنٹ کرنا چاہیے, اور جو بھی ان کا نالج ہے, جہاں پر ان پہ نالج میں کمی ہے, ان کو وہ نالج دینے کی کوشش کرنی چاہیے. میرا یہ ذاتی خیال یہ ہے کہ اس میں ڈائلاگ کو پروموٹ کرنا چاہیے. اور وسیم رضوی نے جیسے ایک آفر کیا جی کہ آپ سے ڈائلاگ کریں, تو ڈیفینیٹلی جو علماء کرام ہے, جو زیرک علماء کرام ہے, زیرک سکولرز, اسلامک سکولرز, ان کو چاہیے کہ وہ وسیم رضوی کی اس دعوت کو قبول کریں اور اس کے ساتھ ڈائلاگ کریں. اور اگر یہ ڈائلاگ ہوگا تو آج یہ میسج نہ صرف وسیم رضوی کو جائے گا, بلکہ اس طرح کی سوچ رکھنے والے اور بہت سے دوسرے لوگوں تک یہ میسج پہنچے گا, جو کہ ایک اچھی بات ہوگی. اور فیوچر میں اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ ہمیں دیکھنے کو نہیں ملیں گے. اور ہم نہیں چاہتے, مطلب میں نہیں چاہتی کہ کوئی اور شخص منہ اٹھا کے اب یہ بات کر دے کہ خدا نخواستہ قرآن پاک کی یہ جو آیت ہے یہ غلط ہے, اس کو نکال دیا جائے. یہ ایک اپنی نوعیت کا انوکھا واقعہ, اس سے پہلے بہت سے واقعات ہوئے, لیکن یہ ایک انوکھا واقعہ ہے اور اس پر لوگ بہت غصے میں ہیں. لیکن غصہ اس کا حل نہیں ہے. اس کا حل صرف یہ ہے کہ ڈائلاگ کیا جائے ایک ایسے شخص کے ساتھ جس کو کسی بھی طرح سے نالج نہیں ہے, یا جس کو معلوم نہیں ہے کہ اس کا کیا امپلیکیشن ہو سکتی ہے, وہ کیا بات کرے, اس کو یہ بات سمجھانے کی, سکھانے کی اور ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان تمام لوگوں کو بھی تعلیم ملے گی جو اس طرح کی سوچ کے مالک ہیں. بہرحال اگر آپ میری رائے سے ایگری کرتے ہیں تو پلیز ضرور اپنا کامنٹ سیکشن میں اپنا کامنٹ دیجیے گا, اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور یہ ضرور شیئر کریں تاکہ یہ بات سب تک پہنچے اور وسیم رضوی جیسے انسان تک پہنچے, تاکہ ڈائلاگ کے پروسیس کے تھرو, بجائے اس کے کہ ہم غصہ کریں, ہم اس کے خلاف ایجیٹیشن کریں, اس کو مارنے کی جو دھمکیاں اگر کوئی دے رہا ہے, ڈونٹ نو سچ ہے جھوٹا, وہی بہتر جانتا ہے, بجائے اس کے کہ ہمیں اس کے ساتھ ڈائلاگ کرنا چاہیے, ہمارے علماء کرام کو ساتھ ڈائلاگ کرنا چاہیے, اس کو سمجھانے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ وہ اپنی جو سوچ ہے اس کو بدلے, اور یہ تمام مسلمانوں کے لیے بلکہ پوری انسانیت کے لیے ایک اچھا عمل ہوگا. یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل بھی سبسکرائب کریں, اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا. یہ تھی آج کی ویڈیو, پھر ملیں گے. اللہ حافظ.